बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, यूएनओ में इसराइल फ़लस्तीन अमन मुआहिदा पर हुकूमत यू टर्न लेने लगी। आज़ाद कश्मीर में हमें यकीन है कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए और मुज़ाहिरीन मुज़ाकरात से ही मसाइल हल करेंगे। दूसरी तरफ गुज़श्ता आज इस्लामाबाद प्रेस क्लब में पुलिस दाखिल हो गई। ये कौन सी नई बात है, ये तो खैर खबर नहीं। जिस अहद में लुट जाए फकीरों की कमाई, जिस अहद में लुट जाए फकीरों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कुछ भूल हुई है, उस दौर के सुल्तान से कुछ भूल हुई है। इससे ज्यादा और इनको क्या कहूं, कह कह के थक गए हैं। लेकिन ताकत और का ज़ौम इंसान को इंसानियत से नीचे ले जाता है और दूसरों को नीचा गिराते गिराते इंसान अपनी नजरों से गिर जाता है। खैर, ये हर हाकम दौर में, हर दौर में यही जुल्म सितम जारी रहा, लेकिन कलमा हक बुलंद करने वाले भी अल्लाह ताला ने उनको भी हिम्मत दी और वो अपना काम करते रहे। पाकिस्तान में एहतजाज को रोकने के नाम पर आज इस्लामाबाद प्रेस क्लब में पुलिस घुस गई और मुजाहिरीन की आड़ में सहाफियों को तशद्दुद का निशाना बना रहा। ये अपनी नौइयत का अनोखा ही वाकया है। मुशर्रफ दौर में भी हमने प्रोटेस्ट किया और 77 डेज कमोबेशतर प्रेस क्लब में, माल रोड पे, असम्बली हाल के बाहर, गवर्नर हाउस के बाहर, दयाल सिंह मैंशन, माल रोड पे डेली जुलूस निकलता था। तमाम वकला बरादरी मोहतरम एतजाज एहसन साहब, हामिद खान साहब और तमाम वकला भाई हमारे उसमें शरीक और तमाम सियासतदान शरीक होते थे। सिविल सोसाइटी शुरू होती थी। लेकिन ये जुल्म उस वक्त नहीं हुआ जब डिक्टेटर था। अब बज़ाहिर नाम की जमहूरी हुकूमत है, क्या इसमें होना चाहिए? ये तो हुकूमत ही जवाब देगी। मार्शाल्लाह के अदवार में पुलिस सहाफियों को एहतजाज से रोकने के लिए प्रेस क्लब का घेराव तो करती रही, लेकिन इस तरह प्रेस क्लब में दाखिल होकर सहाफियों पर वहशतनाक मनाजर पहले कभी देखने को नहीं मिले। और मैंने कम और बेशतर हजारों एहतजाज में आज़ादी सहाफत तक जंग रहेगी, लेकिन आज़ादी सहाफत की तदफीन भी अब अपनी आंखों से देख रहे हैं। लेकिन ये वक्त भी गुजर जाएगा। सहाफियों ने इस मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए सियासतदानों वकला के साथ मिलकर हमेशा जमहूरियत के लिए, आज़ादी सहाफत के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए, चाहे इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ हो, चाहे मीडिया पर कदगन हो, जद्दोजहद की। लेकिन एहतजाज को रोकने के नाम पर आजकल पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, इसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। और ये हुक्मरानों के लमा फिक्रिया है। इस पर फतह का निशान ना बनाए। लगड़ बगड़ चमचे करचों को से काम नहीं चलेगा। निसार उस्मानी मरहूम जो PFU के सदर थे, ज़ियाउल हक के दौर में जब हम सहाफत में भी नहीं आए थे, उनके सामने भी, ज़ियाउल हक के सामने भी निसार उस्मानी मरहूम अल्लाह ताला वो कलमा हक कहते थे। लेकिन खैर, दूसरी जानिब नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर सहाफियों के साथ जो हो रहा है वो तो मैंने बता दिया। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर में भी एक भरपूर एहतजाजी तहरीक जारी है और कश्मीरियों ने अपने अज़ाइम से वफाक और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को मजबूर कर दिया कि आज सुबह से एक मुज़ाकराती टीम राजा परवेज अशरफ की क़यादत में मुजफ्फराबाद में मौजूद है और इसमें राना सनाउल्लाह, कमरुज़्ज़मान कायरा, सरदार यूसुफ और दीगर रहनुमा शामिल हैं। अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा इस हुकूमती मुज़ाकराती टीम से बातचीत कर रहे हैं, लेकिन वो मुहाजिरीन की 12 नशिस्तें जो पाकिस्तान में जालसाज तरीके से हम हर अदवार में बनाती रही और फिर उनके जरिए मनपसंद हुकूमतें बनाई जाती रही, मुहाजिरीन की 12 और हुक्मरानों को बरात खत्म करने के मुतालबे से पीछे हटने को तैयार नहीं है। क्या हर्ज है? बरात वापस लें। ग्रेड 21 का अफसर है, 20 का अफसर है, उसकी तनख्वाह 10 लाख कर दें। लेकिन 40-40 कनाल के घरों में रहना, 1-2 गाड़ी इंटाइटल होना, 8-8 गाड़ियां रखना, उनके स्टाफ पर करोड़ों रुपए मुहाना लगना, ये तो हुकूमत की बचत होगी। हुकूमत पर बोझ कम होगा। तनख्वाह उनकी बढ़ा दे, गाड़ियां उनसे ले लें, एक गाड़ी दे, उसका फ्यूल भी दे, लेकिन जायज तरीके से। माले में दिले बेरहम ना करें। असल तो नुकसान ब्यूरोक्रेसी और पुलिस करती है, जो हर हुक्मरान के खुशनुदी के लिए अख्तियार से तजावज़ करके पुरकशिश ओहदों पर तैनाती के लिए हुक्मरानों को गुमराह करती है। मैं सियासतदानों को ये नहीं कहता कि वो बिल्कुल ही सादे हैं, लेकिन इनसे बरात वापस लें, जायज दे।
تنہا ڈاکٹر کی بھی بڑھا دیں، ٹیچر کی بھی بڑھائیں، کلرک کی بھی بنائیں، لیکن یہ کروڑوں روپے ان ٹائٹل 2 گاڑی ہوتی ہیں، 6 گاڑیاں رکھتے ہیں، ڈرائیور بھی سرکار کا، پیٹرول بھی سرکار کا، اور کھاتے میں کہیں اور چلتی ہے۔ یہ تو حکمران چاہیں تو فیکٹس ڈھونڈ سکتے ہیں، اور ہمارے پاس تو اس کی فہرست ہے۔ میں نے اس بیوروکریسی کو، اس افسروں کو بہت زیادہ کور کیا ہے، کس نے کتنا مال چھپا رکھا ہے، اس دل میں بہت سے راز چھپا رکھے ہیں۔ خیر ناظرین، پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور کشمیر ایکشن کمیٹی بھی یقیناً ٹکراؤ اور جلاؤ گھیراؤ سے گریز کرنی چاہیے اور کر رہے ہیں۔ ہاں، اپنے جائز مطالبات کے لیے پرامن احتجاج رکھیں، کیونکہ پولیس ہو یا کشمیری آزاد کشمیر کے بھائی ہوں، خون تو ہمارا ہے، پاکستانیوں کا ہے، مسلمانوں کا ہے۔ ہمیں اپنے اختلافات کو ختم کر کے بھارت جیسے دشمن ملک کو موقع نہیں دینا چاہیے، لیکن اس میں حکومت کو بیوروکریسی اور افسران جو ایک بظاہر تنخواہ لیتا ہے، لیکن اس کے سٹاف میں کم و بیش سے 50-60 لوگ اس کے متحد ہوتے ہیں۔ ایک ایس پی ہوتا ہے، 4 گنمین صبح 4 شام کو، گاڑیاں مال مفت دلے بے رحم۔ بہرحال یہ حکومت جانے، ان کا کام، ہمارا کام تھا نشاندہی کرنا۔ دوسری طرف سپریم کورٹ نے مسعود نشستوں کے کیس میں نظر ثانی درخواستوں کی منظوری کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ مکمل انصاف کا اختیار استعمال کر کے پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ 26ویں ترمیم کے بعد پی ٹی آئی کو ریلیف کیا؟ یہ موجودہ حکمران چاہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ جب اپوزیشن میں ہوں گے تو یہ بھی انصاف نہیں لیں گے۔ جب جج آئین اور قانون پسند ہونے کی بجائے ووٹوں سے لگائے جائیں گے تو پھر نتائج بہتر نہیں آئیں گے۔ لیکن ہمیشہ آزاد عدلیہ کے لیے جج صاحبانوں نے بھی قربانی دی، وکلا نے بھی دی، اور ہمیں یقین ہے کہ موجودہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی۔ اس فیصلے کے ذریعے 7 جون کی نظر ثانی کی درخواستوں میں پی ٹی آئی کی محسوس نشستوں پر شب خون مارا گیا تھا۔ فیصلے میں جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی کا اختلافی نوٹ بھی شامل ہے، جو قابل ذکر ہے۔ باقی تو 26ویں ترمیم کے بینیفیشری جج صاحبان ہیں۔ اس کے علاوہ جسٹس صلاح الدین پنہور کی سماعت سے الگ ہونے کی وجوہات پر بھی الگ نوٹ شامل ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس منصور علی شاہ، جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا، جن کو چیف جسٹس سے روکنے کے لیے 27ویں ترمیم لائی گئی، 26ویں ترمیم لائی گئی، اور صدر والا ہے، اور یہ افریدی کو بنایا گیا، امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا۔ یہ اس کے نتائج آ رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جسٹس منصور علی شاہ، جنہوں نے پی ٹی آئی کو نشستیں دینے کا فیصلہ تحریر کیا تھا، ان کو نظر ثانی بینچ میں شامل ہی نہیں کیا گیا۔ یہ سب 26ویں ترمیم کے کمالات ہیں، جس کے بعد سے آئین پسند ججوں کو ان معاملات سے دور رکھا جا رہا ہے، اور کبھی کے کبھی امین الدین صاحب جج صاحبان، کبھی سرفراز ڈوگر صاحب جو 15ویں نمبر پہ تھے، ان کے ذریعے فیصلے کیے جا رہے ہیں، اور سینئر جج صاحبان کو فیصلوں میں شامل نہ کرنا بھی افسوسناک بات ہے۔ ناظرین، مظفر آباد میں عوامی ایکشن کمیٹی کے کارکن نماز جنازہ کچھ لوگوں کی ادا کر رہے ہیں۔ یہ ہمارا خون ہے، جو پولیس والے بھی ہیں ہمارے شہید ہیں، خدا را اس روش کو روکو۔ سابق گورنر پنجاب چودھری سرور نے بھی اس موقع پر ایکس پہ اپنا پیغام دیا۔ کشمیریوں کے حالات انتہائی تشویشناک ہیں، آج دانش مندانہ حکمت عملی ناگزیر ہے، کشمیریوں کی پاکستان سے محبت و وفاداری بے مثال ہے۔ میرا پیغام ہے کہ ریاست پاکستان کشمیر میں پائیدار امن اور استحکام کے لیے رہنماؤں سے فوری مذاکرات کرے اور ان کے حقوق کی ضمانت دی جائے۔ ہاں، ہم پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان میں، کہ خیبر پختونخوا میں، سب میں انسانی حقوق کی پاسداری ہونی چاہیے۔ انسانی حقوق کی وائلیشن، اور مشتاق صاحب جو سابق سینیٹر ہیں، ان پر حکومت کو کھل کے بیان دینا چاہیے۔ ناظرین، آخر میں سلمان اکرم راجہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل نے جو گفتگو کی وہ سن لیں۔ غزہ کے رہنے والوں کے لیے جو بھی نظام وضع ہوگا، اس نظام کے وضع ہونے میں سب سے معتبر اور پہلی آواز فلسطینیوں کی اور غزہ کے رہنے والوں کی ہونی چاہیے۔ ہم کسی ایسے نظام کو قبول نہیں کریں گے جو مسلط کیا جائے فلسطینیوں پر، جس کے ذریعے ان کو ایک محکوم قوم تصور کیا جائے۔ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، اس میں ہمیں فلسطینیوں کی آواز نظر نہیں آتی۔ فلسطینیوں کا جینا اس وقت جو ہے وہ مشکل کیا ہوا ہے۔ جو مجاہد سمود بیڑے کے ذریعے غزہ تک پہنچنا چاہ رہے تھے، ان کو آج گرفتار کر لیا گیا ہے، اسرائیلی فوج نے ان کو گرفتار کر لیا ہے۔
वो खुराक लेकर जा रहे थे, वो अमन का पैगाम लेकर जा रहे थे, वो आज़ादी का पैगाम लेकर जा रहे थे। हम उनके साथ खड़े हैं, पीटीआई उनके साथ खड़ी है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान उनके साथ खड़ी है, और हम पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत करते हैं इस समूद बेड़े के अफराद की गिरफ्तारी के खिलाफ। नाज़रीन, सलमान अकरम रज़ा कह रहे हैं कि पुरअमन तौर पर पुरअमन खुराक और मुसीबत ज़दा की मदद करने जा रहे थे, हम उनके साथ खड़े हैं। आज से पहले जब हुकूमत में नहीं थे, खुद वज़ीर आज़म का 2020 का ट्वीट है शहबाज शरीफ साहब का कि फ़लस्तीन के खिलाफ फैसला नहीं किया जाएगा। हमें यकीन है कि हुकूमत फ़लस्तीनी और गज़ा की अवाम का दर्द महसूस करेगी। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।